अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। आप देखते होंगे एकदम से अरब ममालिक ने इसराइल को किस तरह तस्लीम करना शुरू कर दिया और अमेरिका ने इसराइल के हवाले से इन अरब ममालिक को एकदम से किस तरह मनवा लिया। जानेंगे आज की वीडियो में, हमारे साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद मोहम्मद अब्बास रिजवी और आज हम बात करेंगे अब्राहम एकॉर्ड्स पर। अब्राहम एकॉर्ड्स है क्या? जनवरी 2017 डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के 45वें सदर मुंतखब होते हैं और डोनाल्ड ट्रंप अपने दामाद जेरेड कुशनर को एक जिम्मेदारी देते हैं, वो थी अपना सदारती मशीर होने की। इसके साथ साथ वो उन्हें एक टास्क देते हैं, बताते चलें जेरेड कुशनर इरांका ट्रंप के हमसर हैं और डोनाल्ड ट्रंप के दामाद हैं। टास्क ये देते हैं कि वो अरब इसराइल या इसराइल फ़लस्तीन कॉन्फ्लिक्ट को किस तरह रिजॉल्व कर सकते हैं। जेरेड कुशनर मुख्तलिफ अरब ममालिक में दौरे करते हैं, खुफिया दौरे होते हैं। उसके बाद वो बेंजामिन नेतन्याहू जो काबिज इसराइल के वजीर आज़म हैं उससे भी मिलते हैं। अब ये जेरेड कुशनर ज्यूइश अमेरिकन बिजनेसमैन है। इसके साथ साथ वो फ़लस्तीनी अथॉरिटी के सदर महमूद अब्बासी से भी मिलते हैं। 25-26 जून 2019 को बहरीन मनामा में एक अजलास होता है जिसका उन्वान होता है पीस टू प्रॉस्पेरिटी वर्कशॉप, यानी अमन से खुशहाली की तरफ, जिसमें मुख्तलिफ अरब ममालिक के वज़रा शामिल होते हैं, जिस पे 100 सफ़ात से ज्यादा एक किताब सबको दी जाती है जिसमें 50 अरब डॉलर की सरमायाकारी करने का प्लान पेश किया जाता है, जिसमें 50% से जायद गजा और उसके मगरबी किनारे शामिल है। अब उसमें एक नक्शा पेश किया जाता है जो कि 2 स्टेट रेजोल्यूशन होता है। याद रहे ये काम पहले हो चुका होता है, अब उसको एक हतमी शक्ल दी जानी होती है बस। जैसा कि फ़लस्तीन और इसराइल रेजोल्यूशन ऑस्लो अकॉर्ड 1993 से 1995 में के दरमियान हुए थे, मगर उस दौरान जो यासिर अराफात और येरिक रेबिन थे, जो इसराइली वज़ीर आज़म थे, जो ये इसराइल की और फ़लस्तीन की तकसीम कर रहे थे, उस वक्त दोनों को कत्ल कर दिया जाता है और वो मामला कैंसिल हो जाते हैं। वो उस वक्त के सदर बिल क्लिंटन ने करवाए थे और जो अब है उसमें फ़लस्तीन और इसराइल को अलग अलग नक्शे पर दिखाया जाता है। याद रहे अरब ममालिक यही चाहते हैं कि फ़लस्तीन और इसराइल को अलग अलग स्टेट्स डिक्लेयर कर दिया जाए और वो इस मंसूबे को पसंद भी कर लेते हैं और उसमें सरमायाकारी की हामी भी भर लेते हैं। अब इसका मकसद मैंने आपको पहले बता दिया है, अरब ममालिक को फ़लस्तीन की अलग रियासत का पैगाम दिया जाना है और वो अरब ममालिक जो हैं वो पिछले 25 सालों से यही कहते आ रहे हैं कि अगर फ़लस्तीन रियासत कायम हो जाती है, वहां पे जुल्म खत्म कर दिया जाता है, तो वो इसराइल को भी तस्लीम कर लेंगे। इसके बाद ट्रंप एक विजन लेके आते हैं विजन ऑफ पीस के नाम से, यानी अमन की बुनियाद। और 28 जनवरी 2020 में खुद ट्रंप ने उस वक्त के इसराइल के वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू को पेश किया और जेरेड कुशनर ने यह प्लान, जो नक्शा था, वो ट्रंप के साथ शेयर किया और ट्रंप ने वहां पर पेश किया। उसमें बताया गया था कि फ़लस्तीन और इसराइल के हवाले से सियासी प्लान क्या होगा और इसे किस तरह, कब, कैसे हल किया जाएगा, और यूएन की करारदादों पर भी रोशनी डाली गई और जो ऑन ग्राउंड रियलिटीज हैं उसके बारे में भी बात की गई। पॉइंट्स दिए, वो पॉइंट्स हैं कि फ़लस्तीनियों को अलग कौमी रियासत मिलेगी जो गजा और दरियाए उर्दन के मगरबी किनारों पर मुश्तमिल होगी। रकबा वही 1967 की अरब इसराइल जंग से पहले की सरहदों पर मुश्तमिल होगा और उसमें से इसराइल कुछ हिस्से फ़लस्तीन को दे देगा। फ़लस्तीन के पास इसराइल पर हमला करने वाले हथियार नहीं होंगे। किसी मुल्क की खुफिया एजेंसी से फ़लस्तीन मदद नहीं ले सकेगा, इसकी हिफाजत इसराइल ही करेगा। ऐसे समझ लें
کہ فلسطین کو اسرائیل کی سب اسٹیٹ بنانے کی تیاری کی جا رہی ہے. پولیس یا کوئی بھی مسلح ادارہ اسرائیل سے مشاورت کے بعد بنے گا. یروشلم اسرائیل کے پاس ہی رہے گا اور تمام مذاہب اس میں آ سکیں گے, اور اس کا نام فلسطین جو مرضی تجویز کر سکتا ہے, جو فلسطین کا اس وقت دارالحکومت بنایا جائے گا, اس کا نام القدس رکھے, واٹس ایور جو مرضی رکھ لے. اچھا, یروشلم کے پاس اس کا دارالحکومت ہوگا فلسطین کا. امریکہ اپنا سفارت خانہ بھی وہاں پر کھولے گا. مغربی کنارے اور غزہ سے گزرنے, یعنی اس کے درمیان جو اسرائیلی علاقہ ہوگا اسے گزرنے کے لیے 30 کلومیٹر لمبی سرنگ بنائی جائے گی, اور کوئی فوجی چوکیاں کوئی کچھ نہیں بنایا جائے گا. اور اسرائیل فلسطین کو یہ کہہ رہا ہے کہ آپ دہشت گردی کے خلاف کام کریں گے, اور جن لوگوں نے اسرائیل میں دہشت گردی کی ہوگی ان کو پکڑ کے سزا دیں گے. اور جو اسرائیل اور فلسطین مذاکرات ہوں گے اس میں کوئی ایسا شخص نہیں بیٹھے گا جو کہ اسرائیل کے خلاف رہا ہو اور اسرائیل کے خلاف کام کرتا رہا ہو. یہ ہے امریکی پالیسی. اس تمام منصوبے کو عرب ممالک کے سامنے رکھا گیا, جس میں یہ بھی بتایا گیا کہ ہم فلسطین کو ایک الگ ریاست بنائیں گے اور اسرائیل کو الگ ریاست بنائیں گے, جس سے پچھلے 25-30 سالوں والا جو اعتراض ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا. اب اس میں ابراہم ایکارڈز کا کیا لینا دینا ہے؟ ابراہم ایکارڈز ایک ایسی ٹرم ہے جو بڑی ریسرچ کے بعد نکالی گئی ہے. جون 2020 میں یہ بات کا فیصلہ کیا گیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مذہب سے جتنے مذہب نکلے ہیں نا, ان سب کو متفق کیا جائے, ان سب کو اکٹھا کیا جائے. وہ کون کون سے ہیں؟ جس میں یہودیت, عیسائیت اور اسلام ہے. اور جسے کہہ لیں کہ یہ جو ہے یہ اس میں ایک معاہدہ بنایا گیا جو کہ غیر رسمی طور پر اسرائیل کو تسلیم کرنے کا تھا. اور اس معاہدے کو ابراہم ایکارڈ یعنی کہ معاہدہ ابراہیمی کا نام دیا گیا. ابراہم ایکارڈز کے پوائنٹس, امپورٹنٹ پوائنٹس کیا کیا ہیں؟ ابراہم ایکارڈز ایک معاہدہ ہے, ایک ایگریمنٹ ہے جو اسرائیل کو ریاست تسلیم کرنے کا رسمی اظہار ہے. اس معاہدے کو اس لیے ابراہم ایکارڈز کہا جاتا ہے کیونکہ 3 مذاہب یہودیت, عیسائیت اور اسلام کو اکٹھا کیا جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ جو اس کے امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں وہ یہ ہیں کہ جو معاہدے کے ہیں, ہم مشرق وسطیٰ اور دنیا بھر میں امن کے قیام کے لیے اور اس کے فروغ کی اہمیت کو تسلیم کرتے ہیں جو انسانی آزادی, مذہبی آزادی کے احترام پر مبنی ہو. ہم بین الثقافتی اور بین المذاہب مکالمے کی فروغ کی کوششوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں تاکہ ابراہیمی مذاہب کے پیروکاروں اور امن کی ثقافت کو فروغ دیا جا سکے. مسائل کا حل تعاون اور بات چیت سے نکالا جا سکے. ہم سائنس, فن, طب, تجارت کو بہتر بنانے کے لیے کام کریں گے. ہم اسرائیل اور اس کے گرد و نواح میں معاہدہ ابراہیمی کے اصول کے مطابق سفارتی تعلقات کو بڑھاتے ہیں. یہ معاہدے کے پوائنٹس تھے. اور یہ سب سے پہلے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے UAE سے رابطہ کیا اور 13 اگست 2020 کو وائٹ ہاؤس میں اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو اور UAE کے ولی عہد اور صدر محمد بن زید ال نہیان سے اس معاہدے پر دستخط کے بارے میں ویڈیو کانفرنس پہ بات چیت کی. اور دسمبر 2020 میں UAE نے رسمی طور پر اسرائیل کو تسلیم کر لیا. اور اس کے بعد بحرین نے, مراکش نے بھی سفارتی تعلقات کا آغاز کر دیا اسرائیل کے ساتھ. اب امریکہ جو ہے وہ سعودی عرب کو راضی کرنے کے پیچھے پڑا ہوا ہے کہ کسی طرح سعودیہ بھی اس میں شامل ہو جائے اور وہ اس معاہدے کو قبول کر لے. یاد رہے سعودیہ نے ابھی تک اس معاہدے کو تسلیم نہیں کیا. وہ کیوں تسلیم نہیں کیا ابھی بات کرتے ہیں, مگر جب یہ بات شروع ہوئی اسی وقت سعودی عرب نے اسرائیل کے لیے اپنی فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت دے دی. سعودی عرب اس معاہدے سے, ابراہم ایکارڈ سے پیچھے کیوں ہٹ رہا ہے ابھی؟ چونکہ اب حکومت بدل گئی تھی, جو بائیڈن کی حکومت آ گئی تھی, وہ پیچھے ہٹ گیا. سعودی عرب نے کچھ شرائط رکھی تھی.
2 या 3 शराइत थी। वो शराइत क्या क्या थी? सऊदीया चाहता था कि अगर ईरान न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर काम कर रहा है तो हमें भी न्यूक्लियर कैपेबिलिटी या दी जाए या उसके ऊपर काम करने दिया जाए। और 2 स्टेट रेजोल्यूशन जो मैंने पहले फर्स्ट वीडियो में बता दिया, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वो दिया जाए और गजा में जेनोसाइड को खत्म किया जाए। और जब ये हो जाएगा तो फिर सऊदी अरब अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा बन जाएगा। इसके बाद आपको याद होगा ऑस्लो अकॉर्ड्स हुए थे जो नॉर्वे ने करवाए थे, और जिसमें जो कि उनके कत्ल की वजह से ख़त्म हो गए थे, जो इसराइली वज़ीर आज़म थे और यासिर अरफ़ात फ़लस्तीनी वज़ीर आज़म थे, उनके कत्ल की वजह से। उसके बाद जब जनवरी 2017 में ट्रंप सदर बने तो फिर उन्होंने ये शुरू किया, जिसमें बहरीन के फॉरेन मिनिस्टर अब्दुल लतीफ़ बिन राशिद इन्होंने हिस्सा लिया, नेतन्याहू ने उसके ऊपर साइन किए, और यूएई के फॉरेन मिनिस्टर अब्दुल्ला बिन जैद अल नहियान ने भी उसके ऊपर साइन कर दिए। यह था अब्राहम अकॉर्ड। इसराइल रियासतें किस तरह एकदम से तस्लीम करने लग पड़ी हैं। उनको बहुत सारे लालच दिए गए। एक सरमायाकारी का, आपको पता है इस वक्त हर मुल्क चाहता है कि हम सरमायाकारी करें, और इस बात का दबाव पाकिस्तान पे है कि वो अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा बने। आपका क्या ख्याल है, पाकिस्तान इसका हिस्सा बनेगा या नहीं? कमेंट में हमें अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और कमेंट के अंदर हम आपकी राय का इंतजार कर रहे हैं। और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शुक्रिया।